2,29,90,000 रुपए और यूरोज में 53 लाख रुपए। ये वो अमाउंट है जो जाती अकाउंट्स में जाता रहा और डिक्लेयर ना हुआ, और इसके साथ साथ जिन अकाउंट्स के जरिए ये आता रहा जो कंसील किए गए 2008-2009 में, ये रेफरेंस याद रहे, ये डिटेल इसलिए बता रही हूं कि ये रेफरेंस ला रहे हैं चीफ इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, ये इन वजूहात की वजह से ला रहे हैं। 2008-2009 में फॉर्म 1 जो पार्टी डिक्लेयर करती है अपने अकाउंट्स और अपनी फॉरेन फंडिंग को, उसमें 2 अकाउंट्स जाहिर किए। स्टेट बैंक का डेटा कहता है कि 2008-2009 में 7 अकाउंट्स थे जो डिक्लेयर नहीं किए, मतलब ये कि 5 अकाउंट्स अनडिक्लेयर्ड थे 2008-9 में। 2009-2010 में 7 अकाउंट्स अनडिक्लेयर्ड थे, सिर्फ 2 डिक्लेयर किए गए। 2010-2011 में 13 अकाउंट्स अनडिक्लेयर्ड थे, 2 जाहिर किए, 15 अनडिक्लेयर्ड थे। 2011-12 में 14 अकाउंट्स अनडिक्लेयर्ड थे, सिर्फ 2 जाहिर किए। 2012-13 में 14 अकाउंट्स अनडिक्लेयर्ड थे, सिर्फ 4 जाहिर किए। ये सारी वो फॉरेन फंडिंग है जो इन अकाउंट से आती रही। $70 लाख फॉरेन फंडिंग का जो डिक्लेयर्ड नहीं, 140 करोड़ फॉरेन फंडिंग का जो डिक्लेयर नहीं। ये है केस मनी लॉन्ड्रिंग का, ये है केस फॉरेन फंडिंग गैर कानूनी, जो कि अभी कल का बयानिया होगा कि मेरे खिलाफ चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने साजिश की, मेरे खिलाफ चीफ इलेक्शन कमीशन साजिश कर रहा है। इन्होंने हुकूमत चलाई ऑपोजिशन को जेलों में बंद करके, इन्होंने हुकूमत चलाई मीडिया को गोलियां मार के, पसलियां तोड़ के, अगवा करके, प्रोग्राम्स को बंद करा के, मीडिया की जबान बंदी करके, इन्होंने हुकूमत चलाई अदालतों पे हमले करके, इन्होंने हुकूमत चलाई अदारों पे हमले करके। और यही वो वजह है कि इस वक्त भी ये वो साजिश का राग अलाप रहे हैं कि सबके ऊपर प्रेशर डाला जाए। आज अदारों के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं, और उसकी हकीकत भी मैं आपको बताना चाहती हूं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप लोगों को पता होना चाहिए कि जितनी नफरत, ये जो फॉरेन फंडिंग केस इस वक्त 30 दिन में फैसला आना है, और ये हाई कोर्ट का फैसला है कि 8 साल हो गए, ये 8 साल हो गए इस केस के अंदर कोई फैसला नहीं आया। और इमरान खान साहब ने आज तक ये जितनी इनकी चोरी सामने आई है, ये चोरी स्टेट बैंक ने अपने दस्तावेज से पकड़ी है। इन्होंने आज तक कोई दस्तावेज इलेक्शन कमीशन को जमा नहीं कराया, और उसके बाद कभी प्रेशर डालते हैं अदारों पे, कभी गालियां देते हैं, कभी नफरत अंगेज बयानात देते हैं, कभी कहते हैं साजिश हुई। इनके मुताबिक डोजियर आया 6 तारीख को और 27 तारीख को कागज लहराया गया। और एक और बात बताना चाहती हूं जो हकायक पाकिस्तान की आवाम को बताए जाएंगे, जो साइफर इनके हाथ में आया, जो झूठा साइफर इन्होंने लहराया जिसमें साजिश की कोई बात नहीं थी, उस झूठे साइफर में भी वो साइफर फॉरेन मिनिस्ट्री के जरिए नहीं आया था। वो साइफर सेक्रेटरी ने दफ्तर में सील्ड एनवेलप दिया अपने वहां ज्वाइंट सेक्रेटरी को और कहा कि ये एसएपीएम को देकर दिया जाए, जो एसएपीएम थे, और ये एडिशनल सेक्रेटरी अमेरिका के जरिए भी नहीं आया। और जो डॉक्टर लू हैं उनको इन्होंने 16 अप्रैल को इन्होंने, जब वो डोजियर आया, 16 मार्च को इन्होंने एम्बेसी के अंदर, जो अमेरिका में पाकिस्तानी एम्बेसी है, वहां इनको की नोट स्पीकर बुलाया एक तकरीब में, जो इनको धमकियां दे रहा था, जिसके साइफर के ऊपर इन्होंने पाकिस्तान और एक तूफान खड़ा किया हुआ झूठा। वो इनके दफ्तर में फॉरेन मिनिस्टर के इनविटेशन के ऊपर एम्बेसी के अंदर की नोट स्पीच 16 मार्च को कर रहा था। ये इतने बेशरम लोग हैं, इनको ये नहीं पता कि ये तमाम हकायक फाइल्स के रिकॉर्ड का हिस्सा है। और ये भी मैं बताऊं कि जिन अकाउंट से फॉरेन फंडिंग जो रेफरेंस ला रहे हैं, उसके बाद तोशा खाना की चोरी, तो आपको समझ आ गई कि तोशा, और मैं जो नफरत अंगेज चीजों के हकायक है वो 1 मिनट में बताती हूं। चोरी पकड़ी जाए तो धमकियां दो, चोरी पकड़ी जाए तो गालियां दो,
چوری پکڑی جائے تو سزائے موت کی چکیوں میں ڈالو، چوری پکڑی جائے تو جھوٹے الزامات لگاؤ. ابھی کچھ دیر میں کل آپ کو پتا چلے گا کہ ایک سازش ان کے خلاف الیکشن کمیشن میں بھی ہو رہی ہے. ایک سازش توشہ خانہ کے اندر جو 14 کروڑ کی مالیت کی چیزیں 3 کروڑ کے اندر انہوں نے ریٹین کی. لیکن اس سے بڑا گناہ کیا کیا؟ 2018 میں 50% آپ کو جمع کرانا پڑتا تھا ریٹین کرنے کے لیے، اور جو کمیٹی اس کی ویلیو بناتی تھی وہ انڈیپینڈنٹ کمیٹی ہوتی تھی. آپ خود کمیٹی بنائیں، 50% کو 20% کریں. یہ توشہ خانہ کی چیزیں 14 کروڑ کی 3 کروڑ میں جمع کرائیں اور اس کے بعد اس کو دوبارہ 50% پہ کر دیں. پاکستان کی عوام کو پاگل سمجھا ہوا ہے؟ اور آپ کو بطور وزیر اعظم یہ تحفے ملے تھے اور آپ نے اس کے اوپر اپنی دکان لگا لی اور اس کے بعد گالی دیتے ہو. اس کے بعد کہتے ہو عدالتیں کیوں کھلی؟ عدالتیں اس لیے کھلی تھی کہ تم نے آئین شکنی کی تھی. عدالتیں اس لیے کھلی تھی کہ تم نے آئین پر حملہ کیا تھا، تم نے پارلیمان کو یرغمال بنایا ہوا تھا، تم نے پاکستان کی عوام کو ایک پاگل نے یرغمال بنایا ہوا تھا صرف اپنے اقتدار کے ساتھ چمٹے رہنے کے لیے. پھر جو پنجاب اسمبلی میں کیا وہ ہے تمہاری اصل ذہنیت. خواتین نے پولیس والوں پہ حملہ کیا، ڈپٹی اسپیکر کے اوپر ان کے ممبران نے حملہ کیا. پورے دنیا میں اوورسیز کی باتیں کرتے ہیں پاکستانیوں کی، ان کے سر شرم سے جھک گئے. جو ان کی چوری پکڑے، جو ان کے اعمال نامے پاکستان کی عوام کو دکھائے، ان کو گالیاں دیتے ہیں. اس کے بعد میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتی ہوں. اس ملک میں اگر سازش ہوئی تو سازش پاکستان کے ساتھ عمران خان نے کی فورن فنڈنگ منگا کر، اور اس میں 4 سال کے اندر، اور میں کیوں کہہ رہی ہوں فورن فنڈنگ منگائی، کشمیر فروشی کی. فورن فنڈنگ منگا کر جو ملک کے ساتھ اگر سازش ہوئی ہے تو جو مہنگائی ہے وہ 4% سے 12% پہ گئی. جو ترقی کی شرح ہے وہ 6.1% سے 4% پہ اس وقت ہے، لیکن وہ منفی ان کی نالائکی اور ان کی سازش کی وجہ سے ہوئی. جو اس وقت کل قرضہ ہے وہ 25,000 سے 43,000 روپے گیا، اور اس وقت 2 لاکھ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے گئے. یہ اس لیے سازش کی باتیں کرتے ہیں، کوئی ان سے یہ سوال نہ پوچھے. 60 لاکھ لوگ، اس کا جواب کون دے گا؟ توشہ خانہ سے ڈاکہ ڈالا گیا، اس کا جواب کون دے گا؟ فورن فنڈنگ سے اربوں روپے کی منی لانڈرنگ ہوئی، اس کا جواب کون دے گا؟ اس لیے یہ آج کنٹینر پر چڑھے ہوئے ہیں. آج اپنے وعدوں کا جواب دو جو پاکستان کی عوام سے کیے تھے. اور اس کے بعد جو یہ بیانیاں بنا رہے ہیں نا، اس بیانیے کی حقیقت ہمارے پاس آ چکی ہے. اور وہ کیا ہے؟ صرف ایک دن جو یہ ٹرینڈ چلاتے ہیں نا امپورٹڈ حکومت کے، جس کے اندر 24 وزراء، 24 مشیر اور 24 جو ایس اے پی ایم تھے، ان کے امپورٹڈ تھے. ان کی لسٹ ہم نے شائع کی ہے کہ کون کون امپورٹڈ تھا، جو کورٹس کے چکر لگا رہا ہے کہ ہمیں اپنے گھر واپس جانے دو، جو کورٹوں سے اجازت لے رہا ہے کہ ہمیں واچ لسٹ سے نکالو. وہ امپورٹڈ مشیر اور وزیر جو کورٹوں سے اجازت دے رہے ہیں کہ ہمیں اپنے واپس وطن جانے دو، کیونکہ یہاں ہم ڈاکہ ڈالنے آئے تھے، یہاں ہم تہمتیں لگانے آئے تھے، یہاں ہم ملک کے خلاف سازشیں کرنے آئے تھے. اس بیانیے کی اصلیت میں آپ کو بتاتی ہوں، اور یہ اصلیت میں کل، ابھی یہ میں صرف آپ کو اصلیت بتا رہی ہوں. اس کے بعد ان اکاؤنٹس کی ڈیٹیل جس سے اداروں کو گالی دی جا رہی ہے، جس سے جھوٹا بیانیہ بنا کر پاکستان کی عوام کو گمراہ کیا جا رہا ہے، وہ کیا ہے کہ خالی جو اکاؤنٹس، جو ایک دن کی کارروائی ہے جس میں امپورٹڈ حکومت کے ساتھ ٹرینڈز بنا کر یہ لوگ اداروں کو گالیاں دے رہے ہیں، نفرت پھیلا رہے ہیں، ہیٹ سپیچ کر رہے ہیں، اور ملک کے اندر افراتفری پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں صرف امپورٹڈ جو ایک دن کا ڈیٹا ہے، حکومت کا جو ٹرینڈ ہے وہ 924 ٹویٹر ہینڈل سے جاری ہوتا ہے ایک دن میں، جس میں ایکٹیو ٹویٹر ہینڈل 709 ہیں، جس میں صرف جو لوگ، اصل لوگ ہیں، جو ہیومنز ہیں، جو ٹویٹ کر رہے ہیں، وہ ان 94 سے صرف 177 ہیں، 177 ہیں، جس میں جو اوریجنل اکاؤنٹس جنریٹر ہیں ان کے وہ صرف 33 ہے، 33 ہے. اور جو
अनरियल ट्रैफिक है इस 924 अकाउंट्स में से वो 75% बनती है। और जो रोबोटिक ट्विटर हैंडल्स हैं, जो बॉट्स के नाम से इन्होंने इस फॉरेन फंडिंग का काला धन कमाकर जो पैसे से ये बॉट्स खरीद रहे हैं, वो बॉट्स इस 924 में से 532 हैं। ये डेटा ऑथेंटिक में 532 रोबोटिक ट्विटर हैंडल्स है जिसमें ये अदारों के खिलाफ नफरत फैला रहा है, जिसका शख्स का नाम इमरान खान है, जिसने फॉरेन फंडिंग के जरिए ये पैसा जमा किया है। तोशा खाना में जो डिक्लेयर किए ना अकाउंट्स, उसका पैसा कहां से आया जो रिटेन किए हैं, उसकी मनी ट्रेल किधर से आई, वो ये अमाल नामा है। और उसमें जो 33 अकाउंट्स हैं वो सिर्फ ओरिजिनल ट्विटर हैंडलर ओरिजिनेटर्स हैं जो पीटीआई से ताल्लुक रखते हैं। और जो मैं दोबारा रिपीट करना चाहती हूं, 924 एक दिन की कार्रवाई, 924 अकाउंट्स, 709 एक्टिव ट्विटर अकाउंट्स, जिसमें 177 ह्यूमन अकाउंट्स, जिसमें सिर्फ 33 ओरिजिनल अकाउंट्स, जिसमें 75% ट्रैफिक अनरियल, और जो सिर्फ 9 घंटे की साइकिल का डेटा है। 9 घंटे की साइकिल का डेटा है ये, जिसमें 6 घंटे ये एक्टिव रहते हैं, 9 घंटे ये कार्रवाइयां करते हैं। ये रोबोटिक परचेजिंग होती है जो ट्विटर के ऊपर ट्रेंड्स बनाते हैं। और इसमें जो एक्टिविटी जेनरेटर्स हैं, जो ट्रेंड बनाने के लिए इनके लोग इस्तेमाल करते हैं, जो नफरत अंगेज ट्विटर के ऊपर कंटेंट डालते हैं, वो 100 है, 100। और एक रोबोट 1 घंटे में 10 ट्वीट्स करता है। एक रोबोट 1 घंटे में ट्वीट्स करता है, जो कि अगर 577 जो मैंने आपको बताया रोबोटिक है, अगर उस 577 को आप मल्टीप्लाई करें 10 ट्वीट्स में, तो वो 5000 प्लस ट्वीट्स बनती हैं 1 घंटे में। और उसको आप 9 घंटे के अंदर मल्टीप्लाई करें, फिर 6 घंटों के अंदर एक्टिव के अंदर मल्टीप्लाई करें। ये है वो तरीका कार, ये है वो साजिश जो इमरान खान इस्तेमाल कर रहा है इस वक्त मुल्क के खिलाफ, पाकिस्तान की आवाम को गुमराह करने के खिलाफ, इस वक्त अदारों के खिलाफ, इस वक्त अदलिया के खिलाफ, जिन्होंने इनकी आइन शिकनी के खिलाफ फैसला दिया है। और जो अदम एतमाद का तरीका आईनी था उसको अपहोल्ड किया, डिप्टी स्पीकर की गैर आईनी जो रूलिंग थी उसको मुस्तरद किया, उसके खिलाफ बयानिया रोबोटिक ट्वीट्स के जरिए बनाया जाता है। और उसकी कार्रवाई मैंने आपके सामने रखी आज आखिर में। पाकिस्तान और ये तमाम रोबोटिक लिस्ट्स हमारे पास पहुंच चुकी हैं जो एफआईए को दे दी जाएंगी, क्योंकि ये रोबोटिक ट्वीट्स जो हैं ना फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में आती हैं, ये सॉफ्टवेयर के जरिए जनरेट की जाती हैं और मुल्क के खिलाफ गल्लाजत बकी जाती है। और उसके बाद आज पाकिस्तान की आवाम को आखिर में मैं कहना चाहती हूं, फैसला करना होगा, क्योंकि आपके सामने 4 साल की कारकर्दगी है। ये साजिश झूठा बयानिया है। फॉरेन फंडिंग के जरिए पैसा आया जिसका 30 दिन में फैसला होगा। 4 साल अवाम को भूखा किया, गरीब किया, कर्जे की दलदल में धौंसा। 4 साल में अवाम से उनका रोजगार छीना, कश्मीर फरोशी की। आज पाकिस्तान की आवाम को, नौजवानों को ये फैसला करना होगा कि तरक्की चाहिए या झूठ पे यकीन करना है। फैसला करना होगा कि रोजगार चाहिए कि इमरान खान के झूठ पे यकीन करना है। आपको आज फैसला करना होगा कि आपको माशी तरक्की चाहिए या इमरान खान का झूठ चाहिए। आपको फैसला करना होगा कि आपको आपका मुस्तकबिल रोशन चाहिए, एक तरक्की याफ्ता खुद मुख्तार खुशहाल पाकिस्तान चाहिए या इमरान खान का झूठ चाहिए। आपको आज फैसला करना होगा कि आपको सस्ती दवाई चाहिए, सस्ता आटा, चीनी, बिजली, गैस और सस्ता इलाज और म्यारी इलाज चाहिए, या आपको म्यारी ट्रांसपोर्ट चाहिए, आपको म्यारी पब्लिक ट्रांसपोर्ट चाहिए, स्कूल चाहिए, यूनिवर्सिटी चाहिए या इमरान खान का झूठ चाहिए। ये फैसला आज पाकिस्तान की आवाम ने करना है। क्या आपको रोबोटिक ट्वीट्स के बयानिए के पीछे खड़ा होना है या आपको पाकिस्तान की तरक्की के पीछे खड़ा होना है? क्या आपको झूठे रोबोटिक ट्वीट्स के बयानिए के पीछे खड़ा होना है? क्या आपको अपनी तरक्की, अपने मुस्तकबिल, अपनी नौकरी, अपना रोजगार, अपनी रोटी के लिए खड़ा होना है? ये फैसला आपको करना होगा। और जो ये लिस्ट है फॉरेन फंडिंग, हर रोज की बुनियाद पर इसकी हेयरिंग शुरू हो चुकी है।
ہر روز پاکستان کی عوام کے سامنے یہ حقائق لائے جائیں گے اور ہر روز یہ بیانیہ بنائیں گے روبوٹک ٹویٹس کے ذریعے کہ ان کے خلاف الیکشن کمیشن کے خلاف سازش ہو رہی ہے. ابھی عدالتوں پر حملہ ہے, ابھی اداروں پر حملہ ہے اور اس کے بعد الیکشن کمیشن کے اوپر حملہ ہوگا. یہ حلقہ بندیوں کی جو باتیں کر رہے ہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں. حلقہ بندیوں کی تکلیف اگر ان کو ہوتی تو 4-5 دن پہلے ان کی حکومت تھی. اس وقت کیوں نہیں کوئی درخواست دی؟ اس وقت کیوں نہیں کوئی چیف الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ حلقہ بندیوں کے اندر چیزیں کریں؟ کیوں نہیں یہ بات کی گئی؟ آج جبکہ 30 دن میں آپ بھی بین ہوں گے, آپ کو بھی سزا ملے گی اور عبرت ناک سزا ملے گی. غیر قانونی فورن فنڈنگ کی سزا قانون میں درج ہے. جو آپ نے اپنے آفس ہولڈرز بیئرز جو آپ نے حلف نامہ جمع کرایا الیکشن کمیشن کے خلاف کہ انہوں نے غیر قانونی عمل کیا تھا, غلط بات کی تھی, کس کے حکم پر کیا تھا؟ عمران خان کے حکم پر کیا تھا. یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. ہم عوام سے کوئی جھوٹ نہیں بولیں گے. ہم کسی 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکری کا جھوٹ نہیں بولیں گے. لیکن یہ سوال آپ کو عمران خان سے کرنے پڑیں گے اور اس تفریق کو آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ آپ نے کس قسم کا پاکستان آپ کو چاہیے. یہ چیزیں, یہ فیصلہ پاکستان کی عوام کرے گی. ہم صرف سچ بولیں گے, ہم صرف کام کریں گے اور کام ہم نے پہلے دن سے شروع کر دیا ہے اور ہمارے کام کا مقصد صرف اور صرف پاکستان کی عوام کو ریلیف دینا ہوگا. مریم صاحبہ, یہ بتائیے گا کہ عوام وفاقی کابینہ کی تشکیل کی منتظر ہے. یہ بتائیں کہ کب وفاقی کابینہ حلف لے رہی ہے اور کتنے وفاقی کابینہ کا فیصلہ کیا گیا؟ کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ وفاقی کابینہ کا اعلان کروں گی. اس وقت وہ فائنلائز ہو رہی ہے اور یہ جو آج بڑے دعوے دار بن رہے ہیں نا کہ حکومت نہیں ہے ملک میں, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حکومت بھی ہے, چاروں صوبوں کو ریپریزینٹ بھی کرتی ہے, منتخب وزیر اعظم کی کرسی پر بھی ہے اور جو پاکستان کی عوام کا دکھ اور درد بھی رکھتا ہے, اور تمام جماعتیں مل کر انشاءاللہ پاکستان کو اس معاشی جو ایک ٹرموائل ہے اس سے بھی نکالیں گے اور پاکستان کی عوام کو ریلیف بھی دیں گے. اور کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ میں کابینہ کا اعلان بھی کروں گی. فائنلائز ہو چکی ہے اور بالکل آخری لمحات پر ہے جس کی میں اناؤنسمنٹ کروں گی. میں ہر منسٹری کس پارٹی کو کنسلٹیشن کے ساتھ, اور یہ جو جھوٹ بول رہے ہیں ان کو نہ کنسلٹیشن کا پتہ ہے نہ مشاورت کا پتہ ہے, ان کی ڈکشنری میں یہ الفاظ ہی نہیں ہے. جن کی ڈکشنری میں صرف گالم گلوچ, دھمکی, گنڈا گردی اور بدماشی ہو وہ مشاورت پہ یقین نہیں رکھتے. ہم اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے مشاورت کے ساتھ, کنسنسس کے ساتھ کچھ ہی دیر میں کابینہ کا اعلان کریں گے. میڈم یہ بتائیے گا, وزیر خارجہ کا جو بلاول بھٹو صاحب کا معاملہ ہے کیا وہ فائنل ہو گیا ہے؟ اور پنجاب کے گورنر کا بھی ایشو بنا ہوا ہے, اس پہ بھی کوئی فیصلہ ہوا ہے؟ کوئی ایشو کسی کا نہیں ہوا, سب کیا سرائیاں ہیں, کیونکہ کوئلیشن میں جماعتیں موجود ہیں جنہوں نے اس جدوجہد میں اکٹھے عدم اعتماد کے ذریعے ان چوروں کو, ڈاکوؤں کو, نالائکوں کو, نااہلوں کو جس کی قیمت پاکستان کی عوام ادا کر رہی ہے آج, ان کو پارلیمان سے اٹھا کر باہر پھینکا ہے. اس لیے مشاورت کا سلسلہ ذرا طویل تھا, لیکن ہم چاہتے تھے کہ ہم پوری کابینہ تمام جماعتوں کے ساتھ, پہلے یہ مشورہ آیا تھا کہ ہم پہلا بیچ اناؤنس کر دیں, لیکن ہم پوری کابینہ تمام جماعتوں کی ریپرزینٹیشن کے ساتھ اناؤنس کرنا چاہتے تھے, جس کا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے اور انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں ہم اعلان کریں گے. میڈم یہ بتائیے گا کہ موجودہ صورتحال میں وزارت اطلاعات کتنا ٹف ٹاسک ہوگا آپ کے لیے؟ دیکھیں, وزارت اطلاعات وہ وزارت اطلاعات نہیں ہوگی جو عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کی وزارت اطلاعات تھی. یہ پاکستان کی ریاست کی وزارت اطلاعات ہوگی, یہ حکومت پاکستان کی اطلاعات ہوگی اگر یہ منصب جس کو بھی دیا جاتا ہے. اور یہ انشاءاللہ پاکستان کی عوام کے جو ریلیف ہیں, پاکستان کے عوام کے لیے جو خبر کی اصلی جزیات ہے, فیک نیوز نہیں بلکہ پاکستان کی عوام کے سامنے حقائق رکھنے کی وزارت اطلاعات ہوگی جس کو بھی یہ منصب دیا گیا. ایک لے لوں پھر آپ کو. مولانا فضل الرحمان صاحب کے ناراضگی کی کچھ اطلاعات آ رہی ہیں, تو کیا ان سے انہیں صدارت کا منصب دے رہے ہیں یا کچھ؟ کوئی میں نے نہیں سنی, کیونکہ میں ہر وقت ان میٹنگز میں بھی ہوتی ہوں, مولانا صاحب کے ساتھ بھی ہوتی ہوں, اور مقصد اس وقت انفرادی نہیں ہے, مقصد اس وقت جماعتی نہیں ہے, مقصد اس وقت ذاتی نہیں ہے, کیونکہ 4 سال
अना, ذات परस्ती, ذات पसंदी, तकब्बुर, जिद का निशाना जो पाकिस्तान की आवाम बनी है, ये जमातें उससे बालातर हैं। पाकिस्तान के मफाद में फैसले हो रहे हैं, पाकिस्तान की आवाम के लिए फैसले हो रहे हैं और इंशाअल्लाह पाकिस्तान की आवाम ही इन फैसलों के जरिए रिलीफ हासिल करेगी। जी बिल्कुल, मैंने पहले कहा आपको, हलफ का टाइम मुझे नहीं पता, लेकिन बहुत जल्द मैं काबीना का ऐलान करूंगी। हम तहरीके इंसाफ नहीं है, पहले तो इस फर्क को समझें। हम ना बैन करने में बिलीव करते हैं, हमने जदोजहद की है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के लिए। जब इन्होंने काल कोठरियों में डालकर ऑपोजिशन को बंद किया, हमने उस वक्त आवाज बुलंद की, मीडिया के लिए भी की, ऑपोजिशन के लिए भी की, पार्लियामान के लिए भी की। इसलिए ना हम ये काम है इमरान खान के, ये फाशिस्ट सोच वाले शख्स, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान जो 4 साल पे मुल्क पे मुसल्लत थे, ये उनके अमाल नामे हैं। इलेक्शन कमीशन के अंदर कानून वज़ा है कि फॉरेन फंडिंग के जरिए पैसा मंगाना ममनू है, डिक्लेयर नहीं करना दूसरा जुर्म है। तीसरा जुर्म यह है कि गैर मुल्कियों से पैसे लेना, कंपनियों से पैसे लेना, जो लिया इन्होंने डिजास्टर फंड और चैरिटी के लिए, वो पार्टी की फंडिंग में इस्तेमाल किया और उसको भी डिक्लेयर नहीं किया और अपने जाती अकाउंट्स के जरिए अपने अकाउंट्स में डलाया। इन तमाम जुराइम के जो सजा है वो कानून में वज़ा है और हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को कहा है कि इसके फैसले का 30 दिन में फैसला किया जाए 8 साल के बाद। तो जो फैसला